बाप और बेटा रूह अल कुद्दुस के नाम पर आमीन। जिंदा खुदावंद का जिंदा कलाम। रसूलों के अमाल की किताब उसका 19 बाप। अफसोस। और यूं हुआ कि जब वो प्लस कुरनतस में था तो पलूस ऊपर के इलाकों से गुजर कर अफसोस में आया और कई शागिर्दों को पाकर उनसे कहा, क्या तुमने ईमान लाते वक्त रूह अल कुद्दुस पाया? उन्होंने उससे कहा, हमने तो सुना भी नहीं कि रूह अल कुद्दुस है। उसने उनसे कहा, बस तुमने किसका बपतिस्मा पाया? उन्होंने कहा कि यूहन्ना का बपतिस्मा। पलूस ने कहा, यूहन्ना ने लोगों से ये कहकर तौबा का बपतिस्मा दिया कि जो मेरे पीछे आने वाला है उस पर यानी यीशु पर ईमान लाना। उन्होंने ये सुनकर खुदावंद यीशु के नाम का बपतिस्मा लिया और जब पलूस ने उन पर हाथ रखे तो रूह अल कुद्दुस उनमें नाज़िल हुआ और वो तरह तरह की ज़बानें बोलने और नबूवत करने लगे। और वो सब तकरीबन 12 आदमी थे। और वो इबादत खाने में जाकर दलेरी से बोलता और 3 महीने तक बहस करता और खुदा की बादशाही की बातें उन्हें समझाता रहा। लेकिन जब बाद ने सख्त दिल होकर ईमान ना लाना चाहा, बल्कि लोगों के सामने खुदावंद की राह को बुरा कहने लगे, तो उसने उनसे किनारा करके शागिर्दों को अलग कर लिया और रोजमर्रा तौर के मदरसे में बहस किया करता था। 2 बरस तक यही होता रहा। ऐसा कि आसिया के सब बशिंदों ने, क्या यहूदी क्या गैर कौम, खुदावंद का कलाम सुना। खुदा पलूस के साथ हाथ से बड़े बड़े मौजज़े दिखाता था, यहाँ तक कि रुमाल और पटके जो उसके बदन से छुए हुए होते थे ले जाकर बीमारों पर डाले जाते थे और उनकी बीमारियां जाती रहती थी और बदरूहें उनसे निकल जाती थी। तब बाज़ जगह जगह फिरने वाले यहूदी हज़रातियों ने ये इख्तियार किया कि जिन में बदरूहें थी उन पर खुदावंद यीशु मसीह का नाम ये कहकर फूंकते कि हम तुम्हें उस यीशु की कसम देते हैं जिसकी पलूस मनादी करता है। बस सक्कावी यहूदी सरदार काहिन के साथ बेटे ये करते थे। तब बदरू ने जवाब में उससे कहा कि यीशु को मैं जानती हूँ और पलूस से भी वाकिफ हूँ, मगर तुम कौन हो? और वो शख्स जिस पर बदतरीन रूह थी उन पर लपका और दोनों को दबाकर ऐसा मगलूब किया कि वो नंगे पांव और घायल होकर उस घर से निकल भागे। और ये बात सब यहूदियों और गैर कौमों को जो अफसोस में रहते थे मालूम हुई। तब सब पर खौफ छा गया और खुदावंद यीशु के नाम की बुजुर्गी हुई और मोमिनीन में से बतेरों ने आकर अपने अपने कामों का इकरार और इजहार किया और जादू के आमलीन में से बतेरों ने अपने अपनी किताबें इकट्ठी करके सब लोगों के सामने जला दी। और जब उनकी कीमत का हिसाब किया गया तो 50,000 दिरहम की निकली। इस तरह खुदा का कलाम नहायत बढ़ता और जोर पकड़ता गया। जब ये हो चुका तो पलूस ने अपने दिल में ठानी कि मकदूनिया और अकैया से होकर यरूशलेम को जाऊं, और कहा कि मेरे वहां जाने के बाद रोमा को भी मुझे देखना जरूर है।
پس اپنے مومنین میں سے 2 تیموتھوس اور ارسطس کو مقدونیہ میں بھیج کر کچھ مدت تک آسیا میں رہا، اور اس وقت اس طریقہ کی بابت بڑا فساد برپا ہوا، کیونکہ دیمتریس نامی ایک سنار تھا جو ارتمس کے نفرتی مندر بناتا تھا اور اس پیشہ وروں کو کافی نفع پہنچتا تھا۔ اس نے انہیں اور ہم پیشہ کاریگروں کو جمع کر کے کہا کہ اے مردو، تم جانتے ہو کہ ہمارا نفع اسی پیسہ سے ہے، اور تم دیکھتے اور سنتے ہو کہ صرف افسوس ہی میں نہیں بلکہ تقریباً تمام آسیا میں اس پلوس نے بہت سے لوگوں کو پھسلا کر گمراہ کر دیا ہے، کیونکہ کہتا ہے کہ جو ہاتھ کے بنے ہوئے ہیں وہ معبود نہیں ہیں۔ پس صرف یہی خطرہ نہیں کہ ہمارا پیشہ بے قدر ہو جائے گا، بلکہ بڑی دیوی ارتمس کا مندر بھی ناچیز ہو جائے گا، اور جسے تمام آسیا اور ساری دنیا پوجتی ہے، اس کی عظمت بھی جاتی رہے گی۔ جب انہوں نے یہ سنا تو غصے سے بھر گئے اور چلا چلا کر کہنے لگے کہ افسیوں کی ارتمس زندہ باد، اور تمام شہر میں بلاوا ہوا اور سب مل کر پلوس کے ہم سفر گالیس اور ارسطس مقدونیوں کو پکڑ کر تماشا گاہ کو دوڑے۔ جب پلوس نے عوام میں جانے کا ارادہ کیا تو شاگردوں نے اسے روکا، اور شرفا آسیا میں سے اس کے بعض خیر خواہوں نے اس کے پاس آدمی بھیج کر منت کی کہ تماشا گاہ میں جانے کا قصد نہ کرنا، اور بعض کچھ چلائے اور بعض کچھ، کیونکہ اجتماع میں ابتری پڑ گئی، اور اکثروں کو یہ بھی معلوم نہ تھا کہ ہم کس وجہ سے فراہم ہوئے ہیں۔ پھر انہوں نے اسکندر کو، جسے یہودی پیش کرتے تھے، ہجوم میں سے نکال کر آگے کر دیا، اور اسکندر نے ہاتھ سے اشارہ کر کے چاہا کہ لوگوں کے سامنے عذر بیان کرے، مگر جب معلوم ہوا کہ یہ ایک یہودی ہے تو سب ہم آباد ہو کر تقریباً 2 گھنٹے تک چلاتے رہے کہ افسیوں کی ارتمس زندہ باد۔ اور جب شہر کے محرر نے لوگوں کو ٹھنڈا کر دیا تو کہا، اے افسی مردو، کون سا آدمی نہیں جانتا کہ افسوس کا شہر ارتمس عظمیٰ کے مندر اور اس مجسمے کا محافظ ہے جو آسمان کی طرف سے گرا تھا؟ پس جب کوئی ان باتوں کے خلاف نہیں کہہ سکتا تو واجب ہے کہ تم خاموش رہو اور بے سوچے کچھ نہ کرو، کیونکہ یہ مرد جنہیں تم یہاں لائے ہو نہ تو مندر کے لوٹنے والے ہیں اور نہ ہماری دیوی کی بدگوئی کرنے والے ہیں۔ پس اگر دیمتریس اور اس کے ہاں پیشہ کسی پر دعویٰ رکھتے ہو تو عدالت کھلی ہے اور ولی موجود ہے، ایک دوسرے پر نالش کریں، لیکن اگر تم کسی اور امر کی بابت دریافت کرنا چاہتے ہو تو بعض بات مجلس میں اس کا فیصلہ ہوگا، کیونکہ آج کے فساد کے سبب سے ہمیں اپنے اوپر لعنت ہونے کا اندیشہ ہے، اس لیے کہ اس کی کوئی وجہ نہیں ہے۔ اس صورت میں ہم اس ہنگامے کی جواب دہی کر
نہ کر سکیں گے، اور یہ کہہ کر اس نے اجتماع کو رخصت کر دیا۔ آمین۔ خداوند کا پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا باعث برکت ہو۔ خداوند تیرا شکر ہو۔ آمین۔